बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन। कुरान करीम के पारा नंबर 15 सूरतुल कहफ की आयत नंबर 18 में इरशाद रब्बानी है, वो कल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिल वसीद, जिसका तर्जुमा और उनका कुत्ता गार की चौखट पर अपनी कलाइयाँ फैलाए हुए। मोहतरम नाजरीन, थोड़ा सा गौर कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुक़द्दस कलाम में एक कुत्ते का जिक्र किया जा रहा है। वो कौन कुत्ता है जिसके बैठने का तरीक़ा, जिसके बैठने की अदा, जिसके बैठने का स्टाइल मौज़ूए कलाम इलाही बन गया है। आखिर उस कुत्ते में क्या खुसूसियत थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम में उसका जिक्र किया। मोहतरम नाजरीन, ये वो कुत्ता नहीं है जो गलियों में मारा मारा फिरता है, बल्कि ये वो कुत्ता है जो अल्लाह वालों की चौखट पर, अल्लाह वालों की दहलीज पर पड़े रहता है। जी हाँ, असहाबे कहफ, जिनका वाक़िया आपने बेशुमार मर्तबा सुना होगा, पढ़ा होगा। मेरा मौजू ये वाक़िया नहीं है, मैं सिर्फ इस मुक़द्दस कुत्ते की चंद खुसूसियात बताकर अपने असल मौजू की तरफ लौट आऊँगा। असहाबे कहफ अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला के दोस्त, औलिया अल्लाह जालिम बादशाह दकियानूस के जुल्म व जबर से अपना ईमान बचाने के लिए भागे तो एक कुत्ता भी उनके साथ हो लिया। सब ने उसे कंकर मारे, पत्थर मारे और उसे भगाना चाहा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत से कुत्ते ने कलाम किया, कुत्ते ने बात की, कहने लगा, ए अल्लाह के नेक बंदों, मुझे तुमसे मोहब्बत है, मैं तुम्हारी इताअत करूंगा, मैं तुम्हें दुख तकलीफ ना दूंगा और ना ही भौंकूंगा। जब साहबे कहफ ने ये बात सुनी तो कुत्ते को अपने साथ ले लिया। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह वालों की सोहबत और अल्लाह वालों से मोहब्बत की वजह से नापाक पलीद कुत्ते को ऐसा शर्फ हासिल हुआ कि कुरान करीम में उसका जिक्र क़यामत तक अल्लाह वालों का उसे साथ नसीब, और जो इनामात व करामात असहाबे कहफ पर जारी हैं वही कुत्ते पर भी जारी हैं। यहाँ तक कि ये कुत्ता शक्ल इंसानी में जन्नत में दाखिल होगा। और एक इंसान जिसका जिक्र कुरान पाक के पारा नंबर 9 सूरतुल आराफ की आयत नंबर 175 में मौजूद है, जिसका नाम बलम बिन बावरा है, ये कुत्ते की शक्ल में जहन्नम में दाखिल होगा, इसलिए कि इस बदबख्त ने अल्लाह के जलीलुल क़द्र नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर भौंकना चाहा, बद्दुआ करनी चाहिए और अल्लाह के अज़ाब में गिरफ्तार हुआ। एक इंसान अल्लाह वालों की तौहीन करे, गुस्ताखी करे, भौंके तो कुत्ता बनाकर जहन्नम में फेंक दिया जाए, और एक कुत्ता अल्लाह वालों से मोहब्बत करे तो इंसानी शक्ल में जन्नत में दाखिल हो जाए। सुबहान अल्लाह, अक्ल वालों के लिए इसमें बहुत सी निशानियां हैं, अल्लाह हमें समझ अता फरमाए। मोहतरम नाजरीन, थोड़ा सा सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु रदाना के दर पर पड़े रहने वाले उस कुत्ते को भी याद करें, जिसका वाक़िया ये है कि हज़रत शेख अहमद जाम अलैहिर्रहमा की एक करामत थी कि आप शेर पर सवारी फरमाया करते और आप जहाँ भी जाते आपके शेर के लिए एक गाय पेश कर दी जाती। हज़रत शेख अहमद जाम एक मरतबा सुल्तानुल औलिया, मीर मीरा, पीर पीरा, महबूब सुबहानी, किंदिल नूरानी, गौसे समदानी, कुतुब रब्बानी, सैयदना व सनदीना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह अन्हु रदाना की बारगाह में हाजिर हुए। वही अंदाज था, शेर पर सवार थे। बड़े पीर के अंगना में पलने वाली एक गाय शेर के लिए पेश की गई। हजरत शेख अहमद जाम के शेर ने जो ही गाय पर हमला करना चाहा तो एक कुत्ता जो सरकार गौसे आज़म की चौखट पर पड़ा रहता, आपके दर के टुकड़े खाता था, उसने देखा कि मेरे मालिक के आंगन में पलने वाली गाय पर यह शेर हमला करने वाला है। कुत्ते ने शेर पर हमला कर दिया और ऐसा ज़बरदस्त हमला किया कि शेर पसपा हो गया। शेर को क्या मालूम था कि ये आम कुत्ता नहीं है, ये गौसे आज़म के दर पर बैठने वाला कुत्ता है, ये उनके टुकड़ों पर पलने वाला कुत्ता है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहिर्रहमा ने इसी वाक़े की तरफ अपने एक शेर में इशारा किया। कहते हैं
کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ یعنی یا غوث اعظم سرکار، آپ کی حمایت حاصل ہے تو آپ کے در پر بیٹھنے والا کتا شیر کو بھی خاطر میں نہیں لاتا۔ محترم ناظرین، اب سنیے سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی محبت میں جان نثار کرنے والی ایک کتیا کا واقعہ۔ مولوی احمد حسین صاحب وارثی فرماتے ہیں، میں نے ایک سگے مادہ، سگ کہتے ہیں کتے کو، مادہ مانی فیمیل، کہتے ہیں کہ میں نے ایک سگے مادہ یعنی کتیا پالی ہوئی تھی، مجھے اس سے بڑا انس تھا، بہت لگاؤ تھا۔ ایک مرتبہ امام العاشقین سید العارفین سرکار وارث پاک عالم نواز عالم پناہ اعظم اللہ ذکرہ میرے مکان پر تشریف لائے۔ جس وقت حضور پرنور کے سامنے کھانا پیش کیا گیا تو سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ نے اپنے دستے مبارکہ سے دسترخوان سے اٹھا کر ہر ایک چیز اس کتیا کو عطا فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ یہ کتیا بوڑھی ہو گئی ہے، اس کو مونگ کی کھچڑی دینی چاہیے، ہڈی دانتوں سے نہیں چبا سکتی۔ جب رات کو سرکار کی بارگاہ میں خاصہ پیش ہوا یعنی کھانا آیا تو اس وقت وہ کتیا وہاں موجود نہیں تھی، واپس دسترخوان کے بڑھانے تک یعنی اٹھانے تک وہ نہیں آئی۔ مولوی احمد حسین صاحب فرماتے ہیں کافی دیر گزر جانے کے بعد جب وہ آئی تو میں نے اس کو کھانا دیا مگر اس نے کچھ نہیں کھایا۔ میں نے سرکار میں عرض کی کہ حضور وہ کتیا اس وقت کچھ نہیں کھاتی۔ قبلہ عالم نے فرمایا بوڑھی ہو گئی ہے۔ دوسرے دن صبح کو سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ میرے مکان سے تشریف لے گئے۔ میں بھی بڑا گاؤں تک سرکار عالم پناہ اعظم اللہ ذکرہ کے ساتھ گیا اور دوسرے روز واپس آیا تو مجھے معلوم ہوا کہ میرے پیچھے بھی اس کتیا نے کچھ نہیں کھایا، پورے 2 دن تک اس کتیا نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ مولوی احمد حسین صاحب وارثی فرماتے ہیں میں نے اپنے ایک خواہر زادے سے کتیا کی کیفیت بیان کی تو انہوں نے مجھ سے کہا سرکار کے فرمان کے مطابق اس کتیا کو مونگ کی کھچڑی دینی چاہیے۔ چنانچہ کھچڑی پکوا کر دی گئی تو اس کتیا نے تھوڑی سی کھچڑی کھائی اور تھوڑی کھچڑی اپنے دونوں ہاتھوں میں لی اور جہاں سرکار وارث پاک عالم نواز عالم پناہ اعظم اللہ ذکرہ آرام فرماتے تھے، جس مقام پر سرکار نشست و استراحت فرماتے تھے، کتیا اس مقام پر پہنچی اور اپنا سر اپنے ہاتھوں پر لے کر سرنگوں ہوئی، سر کو جھکا دیا ایسے کہ جیسے کوئی نظر پیش کرتا ہے۔ کتیا نے سر کو جھکا دیا اور اسی حالت میں اسی مقام پر دم توڑ دیا۔ اللہ اللہ۔ مولوی احمد حسین صاحب فرماتے ہیں بعد مرنے کے میں نے اس کتیا کو دفن تو کر دیا مگر اس کی کیفیت اللہ اکبر اس وقت عجیب عالم تھا۔ اس کے انداز سے ایسی جان نثاری اور ایسی محبت ظاہر ہوتی تھی کہ اب بھی خیال کرتا ہوں تو حیرت میں پڑا رہ جاتا ہوں۔ سگے طیبہ مجھے سب کہہ کے پکارے بے دم، یہی رکھے میری پہچان مدینے والے۔ اے عاشقان پنجتن، ابو عبداللہ محمد بن احمد قرطبی نے کیا خوب فرمایا۔ فرماتے ہیں جب نیک بندوں اور اولیاء اکرام کی صحبت میں رہنے کی برکت سے، ان سے محبت کرنے کی برکت سے کتا بلند مقام کو پا جائے تو اس مسلمان کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے جو اولیاء اور صالحین سے محبت کرنے والا ہو اور ان کی صحبت سے فیض یاب ہونے والا ہو۔ رضا قسمت ہی کھل جائے جو گیلاں سے خطاب آئے، رضا قسمت ہی کھل جائے جو گیلاں سے خطاب آئے کہ تو ادنا سگے درگاہ خدام معالی ہے۔